बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये पार्ट नंबर 11 है। आज हम आपकी खिदमत में किताब पेश कर रहे हैं दूसरा तबक, मुसन्निफ एम ए राहत, आवाज उम्मे महबीर। ये किताब आपकी खिदमत में पाकिस्तान बुक शेयर लाइब्रेरी की जानिब से पेश की जा रही है। दीगर मालूमात के लिए हमारे नंबर्स पर राब्ता कीजिए 0300 2919 600 अजहर लतीफ या 0345 523 4518 मोहम्मद शफीक। तो आइए सुनते हैं पार्ट नंबर 11। मिशेल की निगाहें नादिर की जानिब उठी और नादिर खामोशी से उसे देख रहा था। उसके चेहरे पर अजीब से आसार थे। फिर वो गर्दन खम करके बोला, मेरे लिए क्या हुक्म है, मुझे बता टोर्नाडो कि अब मुझे क्या करना है। चूंकि एक वाकया हो चुका है और ऐसा जो नाखुशगवार हो, इसलिए इस वक्त मैं तुझसे सौदेबाजी तो नहीं करूंगा। और चूंकि बदर जमाल एक अच्छा ताजिर है और हीरों की कदर जानता है, तो इसके लिए जो कुछ लाया है वो मेरे हवाले कर और जरा बता कि सोने के कितने सिक्कों की थैलियां तेरे पास हैं। और नादिर ने वो सब कुछ उसके सामने कर दिया जो उसे मोटर बोट में मिला था, और उसे देखकर सफेद भेड़िए की आंखों में हवस की चमक लहराने लगी और उसने मुस्कुराते हुए कहा, हरचंद के ये सब कुछ उसके आगे ना होने के बराबर है। समझ रहा है ना तू? लेकिन बात बदर जमाल की है और मैं उसकी ख्वाहिश से इनकार नहीं कर सकता। अब ये तेरी मिल्कियत है और मैं तुझे तेरे मालिक के लिए मुबारकबाद देता हूँ। शुक्रिया। और यूं उस लड़की का सौदा हो गया और नादिर ने इस मसले को अपनी फतह समझा कि कम अज कम और कुछ नहीं तो एक काम का आगाज तो हुआ। देखने वाले साकित थे और बुरी निगाहों से नादिर को देख रहे थे, लेकिन वो ये भी जानते थे कि भला ये शख्स क्या हैसियत रखता है। तो फिर सफेद भेड़िए ने कहा, और अब तू ये बता कि तेरी वापसी कब तक होगी? जल्द अज जल्द, क्योंकि मेरा मालिक मेरा मुंतजिर होगा। तू एक रात तुझे यहाँ कयाम करना होगा ताकि तू इस लड़की के अपने मालिक के बारे में सारी तफसीलात बता दे। और ख्याल रखना, बदर जमाल की अमानत में खयानत करने का क्या मतलब होता है। मेरे आका के बारे में मैं ये बात तुम मुझे बता रहे हो टोर्नाडो? हाँ, क्योंकि मेरा और उसका कदीम साथ है। मैं अपने मालिक का वफादार हूँ और होने वाली मालिका के लिए जानता हूँ कि मुझे क्या करना है। टोर्नाडो ने अपने आदमियों को इशारा दिया कि उनके लिए बेहतर जगह कयाम का बंदोबस्त किया जाए और उन्हें उस जगह पहुंचा दिया जाए। लेकिन लड़की की आंखों में नफरत के आसार थे। फिर वो उस जगह पहुंचा दिए गए जहां उन्होंने बड़ी ही उम्दगी से आराइश की थी। और नादिर ने हंसकर सोचा कि औरत, मुझसे भला तेरा क्या ताल्लुक? तू तो एक अमानत है किसी की, और लाख हसीन सही, लेकिन जिसका कयाम मेरे दिल में है वो मैं कभी नहीं भुला सकूंगा और उसकी जगह शायद अपनी जिंदगी की आखिरी सांस तक किसी को न दे सकूं। फिर उन्हें तन्हाई हासिल हुई और कुछ गुलामों को उन पर मुतय्यन कर दिया गया, यानी वो जो सियाफाम थे और कैदी नहीं थे बल्कि टोर्नाडो के लिए काम करते थे। और उनमें से बहुत सौ के सीनों पर मुख्तलिफ किस्म के निशान थे और मखसूस निशान थे जो बड़ी हैसियत के हामिल, और उन्हें वही करना था जो उनकी हिदायत कर दी गई थी। लेकिन इस वसी व अरीज गार नुमा कमरे में जहाँ सजावट का एक एक सामान मौजूद था और एक उम्दा मसहरी जिस पर उस लड़की को बिठा दिया गया था, जो चेहरे से मुतफक्किर और मगमूम नजर आ रही थी, और नादिर जब उसके सामने पहुंचा तो लड़की की आंखों में कहर और गजब की बिजलियां कूदने लगी। उसने जहरीली मुस्कुराहट से कहा, क्या नाम है तेरा? तेरा गुलाम, तेरा खादिम। तो जो कोई भी है, क्या कोई घराना भी रखता है अपना? नादिर खामोश रहा तो फिर बोली, बोल, क्या तेरी माँ है? नहीं। बहन तो होगी? वो भी नहीं है। आह बेगैरत, तू तो इस दुनिया में क्यों मौजूद है? उसने कहा और नादिर उसे देखता रहा। वो बोली, लेकिन तू जिस शक्ल सूरत का मालिक है उसके बाद ये समझ में नहीं आता कि ये सूरतें इतना धोखा क्यों देती हैं। लोग अंदर से इतने बुरे होते हैं तो इनके चेहरे इतने नरम मुलायम क्यों होते हैं? तूने कभी गौर से अपने आप को आईने में नहीं देखा? जिन लोगों की तू गुलामी कर रहा है वो बुरे लोग हैं। तुझे इंसानों की मदद करना चाहिए। हर शख्स को अपनी अपनी कब्र नसीब होती है, तुझे भी अपनी कब्र में जाना है। क्या तू ऐसी बेबस लड़की को इस तरह किसी की तहवील में पहुंचाएगा कि वो उसकी जिंदगी को पामाल कर दे? देख, मेरा ये मनसब, ये मकाम नहीं है। मैं तो एक ऐसे गरीब शख्स की जिंदगी में शामिल होना चाहती थी जिसके पास कुछ भी ना हो,
बस वो मोहब्बत से मुझे देखे। लेकिन तेरा मालिक जो हर खूबसूरत चीज को अपनी तहवील में रखता है और उसके बाद उसको तल्फ कर देता है, क्या मेरा मालिक बनने के काबिल है? नादिर ने इधर उधर देखा, फिर आहिस्ता से बोला, और इसके जवाब में सिर्फ चंद अल्फाज कहूंगा मैं तुझसे। क्या कहेगा? कोई झूठी सच्ची बात, कोई ऐसी बात जो मुतमईन करने के लिए हो मुझको? तू मुझसे क्या चाहती है मिशेल? सिर्फ इतना कि मुझे मेरे बाप तक पहुंचा दे। और अगर मैं तुझसे कहाला का नाम लूं तो? क्या? कोहाला? ये नाम? और अगर मैं डॉक्टर आर्थर की बात करूं तो? वो मेरे बाप हैं। और अगर मैं मोंटा का तस्करा करूं या हाथी दांत की तिजारत करने वाले उस शख्स का जो अपनी बेटी के लिए बहुत परेशान होगा और जो इस वक्त मौजूद नहीं था? तेरा मतलब क्या है इन बातों से? क्या मेरी जुबान से ये बातें सुनकर तुझे हैरानगी नहीं हुई? भला इसमें हैरानी की क्या बात है? तू सफेद भेड़िए का साथी है, तुझे मेरे बारे में सारी मालूमात हासिल होंगी। मेरा ख्याल था कि मैं अपने इन अल्फाज से तेरे जहन में तजस्सुस जगा दूंगा, लेकिन ऐसा मुमकिन नहीं हो पा रहा। कहना क्या चाहता है? ना मैं किसी बदर जमाल का नुमाइंदा हूँ और ना ही किसी और से मेरा ताल्लुक है। मैं एक अजनबी आदमी हूँ और तेरी मोहब्बत करने वाली बूढ़ी परवरिश कनंदा यानी कोहाला मुझ तक पहुंची और उसने मुझसे मदद मांगी। मैं और मेरा एक और दोस्त फ्रेंड कोहाला के साथ तेरी मदद को यहाँ आए हैं और कोहाला यहाँ से ज्यादा फासले पर नहीं है। लेकिन अगर तू मुझसे ताउन करे तो ये समझ ले कि हम लोग बेहतर तरीके से अपने मकसद की तकमील कर पाएंगे। और जो वक्त यहाँ गुजर रहा है वहां तक अपने आप को संभाले रख, लेकिन अपने अंदाज में कोई तब्दीली ना पैदा कर। अगर तू वाकई खुदा पर इतना भरोसा रखती है जिसका इजहार तू कर चुकी है, तो इसी हवाले से मैं तुझसे कहता हूँ कि तेरे लिए कोई मुश्किल नहीं है। मैं तेरी जिंदगी बचाने के लिए और उन लोगों से तुझे बचाने के लिए अपनी आखिरी सांस तक सर्व कर दूंगा। इसके बाद मेरे पास कहने के लिए कुछ नहीं है। अगर तू अब भी मेरी बात पर यकीन नहीं करती तो फिर तू जान और तेरा काम। और नादिर ने लड़की की आंखों में शदीद हैरत के आसार देखे। इधर ये सब कुछ हो रहा था और इधर एक और ही खेल का आगाज हो गया था। फ्रेंड, जो अपनी काविशों में मसरूफ था और उसने तकरीबन अपने इंतजामात मुकम्मल कर लिए थे, यानी वो चाबियां फुटान को पहुंचा दी गई थी जिनसे वो अपनी और अपने बाड़े के गुलामों की जंजीरें खोल सके। और इसके अलावा फुटान के साथ मिलकर एक मंसूबा बंदी कर ली गई थी, यानी ये बता दिया गया था कि उसे क्या करना है और अपने जैसे गुलामों को किस तरह खोलना है। ये तमाम काम तकरीबन मुकम्मल हो चुके थे और वो इस औरत से भी मिल चुका था जिसका नाम कोहाला था और जिस बेचारी को दरख्त पर ऐसा चढ़ाया गया था कि अब कोई उसे वहां से उतारने के लिए तैयार नहीं था। लेकिन फ्रेंड को अब सबसे मुश्किल मरहला जो दरपेश था वो उसकी तलाश थी, जो उसका आका था और जिसे वो अब दुनिया में सबसे ज्यादा चाहता था। वो अपनी काविश में मसरूफ रहा और वो जानता था कि होशियार नादिर जरूर किसी ऐसी कार्रवाई में मसरूफ होगा जो इसे कामयाबी से हमकिनार कर दे, और इसका अंदाजा बिल्कुल दुरुस्त ही निकला। फ्रेंड अपनी इन्हीं काविशों में मसरूफ रहा और उसने कोशिश की कि जिस तरह भी बन पड़े सफेद भेड़िए की कुर्बत इख्तियार करे ताकि ज्यादा से ज्यादा मालूमात उसे हासिल हो और वो मुनासिब वक्त पर अपने अमल का आगाज करे। तो फिर ऐसा हुआ कि उसने उस साइबान के नीचे किसी खास बात का एहतमाम महसूस किया और जब वक्त काफी गुजर गया और वो खुद भी ऐसे खादमों में शामिल हो गया कि जिनके सीनों पर सुर्ख निशान थे, तो उसने सफेद भेड़िए को यानी टोर्नाडो को देखा जो अपने कुछ बेतकल्लुफ साथियों के हमरा साइबान के नीचे जा रहा था। और चूंकि यहाँ बहुत से लोग इंतजामी कार्रवाइयों में मसरूफ थे तो खुद फ्रेंड भी उनमें शामिल हो गया। और जब फ्रेंड ने आगे के मनाजिर देखे तो वो शिद्दत से हैरान हुआ, क्योंकि कुछ वक्त के बाद उसने जिस शख्स को वहां देखा उसे देखकर उसके मुंह से बेइख्तियार निकल गया, रब्बे अजीम की कसम, ये तो मेरा आका है। और भला मेरी आंखें उसे देखकर भला धोखे का शिकार हो सकती है? ये तो 100% नादिर है, मेरा दोस्त, मेरी रूह, जिसके बगैर अब इस दुनिया में मेरे लिए कुछ भी नहीं है। और अब इसके बाद भला फ्रेंड को वहां से कौन हटा सकता था? उसने अपने लिबास में पिस्तौल भी छुपाए हुए थे और खंजर भी, कि जब कोई ऐसा मौका आ जाए जब उसे जिंदगी कुर्बान करनी पड़े तो वो बासानी अपना फर्ज पूरा कर दे। फिर उसने वहीं पर उस हसीन लड़की को देखा जिसे एक निगाह देखने के बाद ही कोहाला के अल्फाज की तस्दीक हो जाती थी, और भला इस जैसी कोई दूसरी कहाँ। और फ्रेंड पर जो कैफियत तारी हुई वो नाकाबिले बयान थी। शायद जिंदगी में पहली बार उसने अपने काले सीने के अंदर सफेद दिल में किसी ऐसे वजूद की तस्वीर पाई जो कभी न मिट सके, और इस तस्वीर को अपने दिल में मुनक्कस कर सके। वो कुछ मुजमहिल सा हो गया, लेकिन फौरन ही उसे ख्याल आया कि इस वक्त किसी कैफियत जज्बात में डूबने की गुंजाइश नहीं है।
یہ تو ایک بہت ہی عجیب بات ہوئی، یعنی اس کا آقا بھی اسے نظر آیا اور وہ لڑکی بھی، اور اس کے بعد فرینڈ نے ان سے زیادہ قریب رہنے کی کوشش کی۔ اس نے یہ معلوم کر لیا کہ سونے کی ان تھیلیوں کے عوض اس لڑکی یعنی مشل کو خرید لیا ہے اور خریدار نادر کے سوا اور کوئی نہیں ہے۔ وہ دل ہی دل میں بولا، مسٹر نادر، میرے عظیم آقا، تم نے جو کچھ کر دکھایا ہے اس کی توقع انسانوں سے تو نہیں کی جا سکتی، اور اگر میں اتنا عرصہ تمہارے ساتھ نہ گزارتا تو یہی سوچتا کہ تم دیوتاؤں کا کوئی نیا روپ ہو جو اس شکل میں دنیا میں آ گیا ہے، اور میں جانتا ہوں اور اسے بھی جو تم سے جدا ہو گیا۔ تم دونوں بھائی واقعی شہری زندگی میں ایسی ذہانت لے کر آئے ہو جس کی مثال کہیں ملنا مشکل ہے۔ تب مشل جو اس کے حوالے کی گئی اور جس جگہ انہیں قیام پذیر کیا گیا وہاں فرینڈ نے بھی اپنی ذمہ داریاں قبول کر لی تھیں اور اسی جگہ موجود تھا جہاں چند اور اس جیسے یہ کام سر انجام دے رہے تھے۔ بس اس کی دلی آرزو تھی کہ جیسے ہی موقع ملے وہ کسی نہ کسی طرح نادر سے ملاقات کرے اور اس سے پوچھے کہ اب کیا کرنا ہے، اور اسے اپنے بارے میں بتائے کہ وہ اس دوران کیا کر چکا ہے۔ اس کی کوشش تھی کہ وہ کسی طرح اندر کے حالات کا بھی جائزہ لیتا رہے اور ذرا یہ معلوم کرے کہ عظیم آقا کیا ایک عورت سے محبت کرنے لگا ہے، یا وہ اسے اس قدر پسند کرتا ہے، یا پھر یہ ایک اتفاق ہے اور وہ اس کی قربت اس لیے اختیار کیے ہوئے کہ اس نے کوئی گہری چال چلی ہے، لیکن اب اس کا آگے کا کیا ارادہ ہے۔ اور وہ یہ بھی جانتا تھا کہ عظیم آقا اب اس کی تلاش کے لیے کوشش کرے گا، اور کیا ہی اچھی بات تھی کہ اسے اس کے لیے محنت نہ کرنی پڑے گی۔ اس وقت وہ ایک کھڑکی کے قریب تھا جو اس جگہ کھلتی تھی جہاں وہ دونوں موجود تھے، اور اس نے اندر کان لگا کر ساری باتیں سنی تھی اور ششدر رہ گیا تھا۔ گویا نادر نے کوئی ایسی چال چلی تھی جو ابھی فرینڈ کی سمجھ میں نہیں آ رہی تھی، لیکن یہ ہوا تھا کہ نادر اس لڑکی کو سمجھانے کی کوشش کر رہا تھا۔ اب یہ نہیں کہا جا سکتا تھا کہ لڑکی مکمل طور سے بات سمجھ چکی ہے یا نہیں۔ اچانک فرینڈ کو اپنے عقل میں قدموں کی آہٹ محسوس ہوئی اور اس نے دیکھا کہ اسی جیسا ایک شخص لمبی چوڑی جسامت کا مالک اور خوفناک چہرے والا اس کے قریب موجود ہے اور اس کے چہرے پر عجیب سے تاثرات ہیں۔ تو اس نے اشارے سے فرینڈ کو اپنے قریب بلایا اور فرینڈ حیران سا اس کے پاس پہنچ گیا۔ وہ بولا، جسے میں نہیں جانتا لیکن ہم دونوں اپنے سفید آقا کے غلام ہیں، یعنی ٹورناڈو کے۔ تو نے سنا وہ لوگ کیا باتیں کر رہے تھے؟ رب عظیم کی قسم، دیوتاؤں کی قسم، یہ شخص غلط آدمی ہے اور وہ نہیں ہے جو ہمارا آقا یعنی سفید بھیڑیا سمجھ رہا ہے۔ یہ تو کوئی بہت ہی شاطر شخص ہے جس نے نہ جانے کہاں سے سونا حاصل کر کے اس حسین لڑکی کو خرید لیا ہے۔ اور سن، میرا نام ڈیفو ہے، تو مجھے جانتا ہی ہوگا۔ میں اپنا فرض پورا کرنے جا رہا ہوں، تو ان لوگوں پر نگاہ رکھ، سمجھ رہا ہے نا؟ ٹورناڈو کو یہ بتانا ضروری ہے کہ اس کے ساتھ دھوکا ہوا ہے اور یہ خطرناک آدمی اس سفید لڑکی کو لے کر نکل جانا چاہتا ہے۔ اس نے بے شک اس کی قیمت ادا کی ہے، لیکن کون جانے سونا ہی نقلی ہو۔ چنانچہ یہ سب کچھ بہت خطرناک ہے اور ایسا ہونا نہیں چاہیے۔ تو سمجھ رہا ہے نا میری بات؟ ہاں۔ فرینڈ نے خوفزدہ انداز میں گردن ہلائی اور وہ جب وہاں سے چلا گیا تو فرینڈ کے پورے بدن نے پسینہ اگل دیا۔ یہ تو عظیم آقا کے لیے سخت خطرہ پیدا ہو گیا ہے، اور اب اگر اس وقت عظیم آقا کو اس بارے میں خبر نہ کی گئی تو یہ سمجھ لیا جائے تو غلط نہیں ہوگا کہ حالات بہت زیادہ بگڑ گئے ہیں اور اب اس صورتحال کو سنبھالنا ممکن نہیں ہے۔ چنانچہ وہ بے چینی سے اس جگہ کے چاروں طرف گھومنے لگا، کوئی ایسا موقع تلاش کر کے اندر داخل ہونا چاہتا تھا جب کسی بھی طرح جیسے بھی ممکن ہو وہ نادر کو اس صورتحال سے آگاہ کر دے۔ مشل کچھ دیر حیران نگاہوں سے نادر کو دیکھتی رہی، پھر اس نے کہا، اے شخص، سب سے زیادہ تو مجھے یہ تعجب ہے کہ تو جس کے بارے میں مجھے یہ اندازہ اور علم ہوا ہے کسی ایسے شخص کا نمائندہ ہے جو میری خریداری سے دلچسپی رکھتا تھا، لیکن حیران کن بات یہ ہے کہ تیری زبان سے میں نے وہ نام سنے ہیں جو عام لوگوں کے علم میں نہیں، اور میں بہت حیران ہوں۔ نہ صرف تجھے حیران ہونا چاہیے بلکہ میں تو یہ کہتا ہوں تجھ سے کہ مجھ پر تو مکمل بھروسہ کر، کیونکہ میں نے تیرے لیے جن مشکلات کا سامنا کیا ہے وہ کسی انسان کے بس میں نہیں، اور میں تو یہ بھی کہتا ہوں کہ کوہالا بہت قریب ہے، اور جب ہم یہاں سے واپسی کا سفر کریں گے تو کوہالا ہم سے الگ نہیں ہوگی، وہ یہاں تک ہمارے ساتھ آئی ہے۔ میری ماں، وہ بے شک میری ماں کی مانند ہے جس نے ہمیشہ ہی میرے لیے مشکلات اٹھائی ہیں اور مجھے ہر مشکل سے دور رکھا، لیکن تو مجھے جن حسرتوں میں مبتلا کر رہا ہے وہ میرے لیے بڑی تعجب خیز ہے۔ کیا واقعی ایسا ممکن ہو سکتا ہے کہ میری تقدیر کے ستارے اس طرح رخ تبدیل کر دیں؟ ایسا ہی ہوا ہے۔ میں نے اب تک جو کچھ کیا ہے اس کی کہانی اس وقت تجھے تفصیل سے نہیں بتا سکتا،
لیکن آنے والے وقت میں تجھے ساری باتیں خود بخود معلوم ہو جائیں گی. اب تو مجھے بتا کہ مجھے کیا کرنا چاہیے. بہت جلد ہمیں یہاں سے روانہ ہونا ہے اور ایک موٹر بوٹ دریا پر لنگر انداز ہے. بس ایک مشکل ہے. نادر سوچ میں ڈوب گیا. لیکن زیادہ وقت نہیں ہوا تھا کہ اس نے اس کمرے کے دروازے سے ایک شخص کو اندر داخل ہوتے دیکھا جو مقامی لباس میں ملبوس تھا اور بہت عجیب نظر آ رہا تھا. لیکن اسے دیکھ کر نادر کے حلق سے دبی دبی چیخ نکل گئی اور وہ خوشی کے عالم میں اٹھ کھڑا ہوا. سینٹ، میرے دوست، میرے جان نثار، میرے وفادار. عظیم آقا، محبت کے اظہار کے لیے بہت وقت پڑا ہے، لیکن میں تمہیں بتا دوں کہ تم لوگوں کے درمیان جو گفتگو ہو رہی تھی وہ چھپ کر سن لی گئی ہے، اور سننے والے سفید بھیڑیے کے ساتھی تھے. اب ان میں سے ایک شخص جس کا نام ڈیفو ہے سفید بھیڑیے کو اطلاع کرنے گیا ہے کہ جو لوگ اس کے مہمان ہیں وہ خطرناک لوگ ہیں اور تیرے لیے مشکلات کا باعث بننے والے ہیں. تو عظیم آقا، یہ صورتحال بہت خوفناک ہے اور اب مشکل وقت ہے کہ ہاتھ میں ہتھیار اٹھا لے اور سن. میں نے جو کیا ہے اس کی مختصر تفصیل میں تجھے بتائے دیتا ہوں. میں نے غلاموں کے باڑوں میں چابیاں پہنچا دی ہیں جن سے اب تک وہ اپنی زنجیریں کھول چکے ہوں گے، اور اس بات کے منتظر کہ میں انہیں اطلاع دوں کہ اب وہ نکلنے کی کوشش کریں. اور عظیم آقا، ایسا ہو جائے گا اور پھر وہ نرسلوں میں چاروں طرف آگ لگا دیں گے اور جس قدر بھی ممکن ہو سکا قتل و غارت گری کریں گے، اور اس کے بعد یہاں سے نکل بھاگنے کی کوشش. اور شاید سفید بھیڑیے کا آخری وقت آ گیا ہے، چونکہ بے شک اس کے ساتھ مسلح افراد موجود ہیں جو اس کا دفاع کریں گے، لیکن شاید غلام اب ان پر قابو پا لیں کیونکہ میں نے غلاموں تک ہتھیار بھی پہنچا دیے ہیں. لیکن اس افراتفری سے پہلے ہمارا یہاں سے نکل جانا ضروری ہے. تو میں تجھے خصوصی طور پر یہ ہدایت کرتا ہوں کہ اب صرف یہاں سے بھاگ جانے کی کوشش کر، اور جیسا کہ اس شخص کے ساتھ میں نے بھی سنا کہ تیرے پاس ایسے انتظامات ہیں کہ تو یہاں سے نکل سکتا ہے. نادر نے کہا، فرینڈ، میں انتظام کر چکا ہوں، اور سن، تیرے لیے میں ایک ہدایت چھوڑتا ہوں. میں جس طرح بھی بن پڑا مشل کو لے کر یہاں سے نکلوں گا اور پھر دریائے سنگانیہ کے راستے ایک طویل سفر اختیار کروں گا جو سیدھا سامنے کی سمت جاتا ہے، اور پھر سیدھا موٹر بوٹ کے پاس پہنچوں گا جو دریا میں لنگر انداز ہے، اور اس کے بعد جس طرح بھی بن پڑا ہم اسے لے کر روانہ ہو جائیں گے. لیکن تو کوہالا کے ساتھ لے کر آنا، اور خبردار جذباتی کیفیت کا شکار مت ہونا. ہم نے ان لوگوں کے لیے سامان پیدا کر دیا ہے، لیکن بہرحال باقی کام کرنا تیرا فرض ہے. ٹھیک ہے عظیم آقا، بس تو یہاں سے نکل اور میں اپنے کام کی تکمیل کے لیے نکلتا ہوں. اور اے خوبصورت عورت، تو بھی میرے لیے دعا کرنا کہ آنے والے وقت میں ہم بہت اچھے دوست ثابت ہوں گے. تو آقا، مجھے اجازت، اور اگر میں یہ کام نہ کر سکا تو پھر تجھے اختیار ہے کہ جس طرح بھی تو چاہے اپنے اور اس حسین لڑکی کی حفاظت کا بندوبست کر. فرینڈ نے کہا اور انتظار کیے بغیر وہاں سے باہر نکل گیا. تب نادر نے مشل کی طرف دیکھا اور بولا، اور اب کیا تو تیار ہے؟ ہاں، تو پھر آ. نادر نے اس کا ہاتھ پکڑ کر بولا، اور اس نے اپنے لباس سے پستول نکال لیا اور پھر ایک پستول مشل کی طرف بڑھا کر بولا، اس کا استعمال بہت زیادہ مشکل نہیں ہے. کیا تو نے اس سے پہلے؟ ہاں، میں پستول اور رائفل کا استعمال بہت بخوبی جانتی ہوں. یہ تو بہت اچھی بات ہے. تو پھر ہم آگے بڑھتے ہیں. اور اس کے بعد نادر اللہ کا نام لے کر اپنی اس کمین گاہ سے باہر نکل گیا، اور اب اس کے سوا کوئی اور چارہ کار نہیں تھا کہ وہ اندھا دھند اپنے راستے میں آنے والوں کا خاتمہ کرتا چلے، اور اگر کوئی اسے روکنے کی کوشش کرے، لیکن اس وقت جب اس کے راستے میں مزاحمت کی جائے. لیکن جب وہ باہر نکلا تو بے شک اس کے ارد گرد انتظام کرنے والوں نے اسے حیرت سے دیکھا، لیکن یہ سوچ کر خاموش ہو گئے کہ شاید وہ سیر کے لیے باہر نکلا ہے. نادر نے کافی فاصلہ اس انداز میں طے کیا اور اس کے بعد وہ وہاں سے آگے بڑھ گیا. وہ جانتا تھا کہ اس طویل اور اس راستہ طے کرنے ہیں، کیونکہ یہاں پہنچنا ہی بہت مشکل کام ثابت ہوا تھا. پھر پہلا راستہ ایک ایسے طویل القامت شخص نے روکا جس کے بارے میں کوئی اندازہ نہیں تھا کہ وہ کون ہے. یہ ایک دیو ہیکل آدمی جو ایک طرف خاموش تھا انہیں جاتے دیکھ رہا تھا. پھر وہ آگے بڑھا اور اس نے نادر کا راستہ روکتے ہوئے کہا، میں جو اپنے دل میں تیرے لیے بہت سے منصوبے بنا رہا تھا، اب جب کہ تو خود ہی باہر نکل آیا ہے تو یہ کہے بغیر نہ رہ سکوں گا کہ میری اپنی ساری زندگی کا سرمایہ جو میں نے یہاں سے حاصل کیا ہے بے شک اتنا نہیں ہے جتنا تو نے ٹورناڈو کو پیش کیا، لیکن میں اسے تیرے حوالے کر کے اس لڑکی کا ہاتھ اپنے لیے مانگتا ہوں. نادر جو صورتحال سے واقف تھا اور جلد از جلد نکل جانا چاہتا تھا، کچھ سوچے سمجھے بغیر اس پر پل پڑا اور اس نے اپنے دائیں ہاتھ کا گھوسا اس شخص کی تھوڑی کے نیچے لگایا، اور گھوسا اتنے زور سے پڑا تھا کہ وہ لڑکھڑا کر کئی قدم پیچھے ہٹا اور پھر کٹے ہوئے درخت کی طرح نیچے گر پڑا. نادر نے مشل کا ہاتھ پکڑا اور اس کے بعد دوڑنا شروع کر دیا. وہ تیزی سے آگے بڑھ رہا تھا، لیکن عقب سے کچھ لوگ ہنسے
ہنسنے لگے اور اس شخص کا مذاق اڑا رہے تھے جو نادر کے گھوسے سے نیچے گرا تھا۔ ان میں سے کسی نے کہا، واہ کیا زوردار ہاتھ مارتا ہے، یہ باہر کی دنیا سے آنے والا تو زبردست ہے، اور تو بالکل ہی بزدل نکلا۔ لیکن وہ شخص جو نیچے گرا تھا رقابت اور غصے کی آگ میں بفر کر نادر کے پیچھے دوڑ پڑا۔ تب وہ زور سے چیخا، روکو اسے روکو، اور پھر بہت سے لوگ نادر کے پیچھے دوڑ پڑے جس طرح کتے خرگوش کے پیچھے دوڑتے ہیں۔ نادر خاصی تیز رفتاری سے بھاگ رہا تھا، لیکن اسے ذرا سا سنبھلنا پڑ رہا تھا کیونکہ نازک اندام مشل اس کا اس رفتار سے ساتھ نہیں دے سکتی تھی۔ ابھی وہ کوئی 100 قدم آگے بڑھا ہوگا کہ چند غلام اس کے سامنے پہنچے۔ ان کے ہاتھوں میں چاقو چمک رہے تھے۔ انہوں نے نادر کو مقابلے کے لیے للکارا اور اس کی آنکھوں کے سامنے چاقو لہرانے لگے۔ تب مجبوری تھی، نادر نے پہلی بار اپنے ہاتھ میں پکڑے ہوئے پستول کا استعمال کیا اور ان 6 کے سینوں میں 6 سوراخ کر کے وہاں سے آگے بڑھنے لگا تو تھوڑے فاصلے پر احاطے کا پل تھا اور نادر نے پل کو عبور کرنے کی کوششیں شروع کر دی اور برق رفتاری سے وہاں سے آگے دوڑ پڑا۔ لیکن وہ دیکھ رہا تھا کہ ان کے پیچھے وہ آ رہے تھے جو نئے آئے تھے اور غالباً ساتھیوں کی موت سے بری طرح بفر گئے تھے۔ نادر نے مشل کا پستول اپنے ہاتھوں میں لیا اور اسے کارتوس دیتے ہوئے بولا، اپنا پستول پھر سے بھر لو جبکہ تم اس کے بارے میں جانتی ہو۔ مشل نے فوراً ہی عمل شروع کر دیا۔ اب چاروں طرف سے آوازیں ابھرنے لگی تھی اور نادر کو ہر سمت سے گھیرا جا رہا تھا۔ وہ دوڑ رہا تھا اور شاید وہ لوگ مشل کی وجہ سے اس پر ہتھیاروں سے حملہ نہیں کر پا رہے تھے، لیکن ان سب کی یہی کوشش تھی کہ کسی طرح انہیں گھیر کر پکڑ لیں۔ پھر دفعتنی نادر نے ایک اونچی جگہ سے چھلانگ لگائی اور مشل کو اپنے ہاتھوں میں سنبھال لیا۔ مشل اسے پستول بھر بھر کر دے رہی تھی، لیکن ابھی زیادہ وقت نہیں گزرا تھا کہ اچانک کی فضا میں دھواں سا بکھرنے لگا اور اس دھوئیں کو دیکھ کر ان لوگوں نے کچھ دیر کے لیے نادر کو نظر انداز کر دیا۔ وہ حیرانی سے ادھر ادھر دیکھ رہے تھے، لیکن دھواں شعلوں کی زبان میں تبدیل ہو گیا اور پھر چاروں طرف سے آگ ابل پڑی اور پھر وہ شور قیامت برپا ہوا کہ کانوں کے پردے پھٹنے لگے۔ غلاموں کے ہاتھوں میں ہتھیار آ گئے تھے اور ان کی زنجیریں کٹ گئی تھی۔ نادر اس وقت جن حالات سے گزر رہا تھا اس میں کہیں رک کر فرینڈ کا انتظار بھی نہیں کر سکتا تھا، لیکن حقیقت یہ ہے کہ اس خوفناک جگہ کو جس طرح 2 انسانوں نے ایسا نقصان پہنچایا تھا اس کی مثال شاید روئے زمین پر ممکن ہو سکے۔ نادر اب بھی دوڑ رہا تھا اور ایسے منتخب راستوں کی طرف جہاں سے وہ باہر نکل سکے۔ پھر شدید خوفناک حالات میں وہ وہاں سے گزرا کہ گولیاں ان کے آس پاس سے گزر رہی تھی اور جگہ جگہ انہیں ان لوگوں پر فائر کرنے پڑ رہے تھے۔ تب نادر کو وہ حصہ نظر آیا جہاں پہنچ کر وہ دریا کے کنارے کنارے دوڑ سکتا تھا، اور چونکہ اب چاروں طرف افراتفری مچ گئی تھی اور جہنم قدے میں رہنے والے اپنی جان بچانے کی فکر میں سرگرداں تھے، یہ تمام صورتحال نادر کے حق میں کچھ دیر کے لیے ایک بہتر شکل اختیار کر گئی تھی اور وہ آہستہ سے مشل سے بولا، دوڑتی رہو، میں جانتا ہوں تم نازک طبع ہو، لیکن اس وقت دوڑتے رہنا ہی ہمارے لیے کام کا ثابت ہوگا۔ ابھی اچانک نادر نے 2 سایوں کو اپنی پیچھے دوڑتے ہوئے دیکھا اور پھر ایک آواز سنی، میں آ گیا ہوں عظیم آقا، یہ تم ہی ہو۔ اس لڑکی کو دیکھ کر میں نے دور سے پہچان لیا تھا، اور ایک لمحے کے لیے نادر کے قدم کھٹک گئے۔ اس نے کوہالہ کو دیکھا جو اس وقت بھی ہمت کے ساتھ دوڑ رہی تھی، اور فرینٹ واقعی ایک عظیم الشان کام سر انجام دے کر یہاں تک پہنچ گیا تھا، لیکن قریب پہنچنے کے بعد کسی جذباتی منظر کا موقع اور وقت نہیں تھا، چنانچہ وہ ایک بار پھر دوڑنے لگے اور برق رفتاری سے اپنے پیچھے آنے والوں پر فائرنگ کرتے رہے۔ اور سب سے بڑا کام فرینٹ نے کیا تھا کہ وہ شاندار رائفلیں اٹھا لایا تھا جو اب ان کے کام آ رہی تھی، اور پلٹ پلٹ کر ان لوگوں پر زبردست فائرنگ کر رہا تھا۔ سفید بھیڑیا مصیبت میں گرفتار ہو گیا تو شاید اسے احساس ہو گیا ہو کہ اب اس کے گناہوں کے حساب کا وقت آ گیا ہے، اور ہر طرف شور شرابہ مچا ہوا تھا۔ فرینٹ نے دوڑتے ہوئے کہا، یہ ممکن نہیں ہے کہ ہم ان لوگوں میں سے اور کافی عورتوں میں سے کسی ایک کو بچا سکیں، لیکن ہم نے اس کے لیے بہتر موقع فراہم کر دیا ہے۔ ابھی ان پر منحصر ہے کہ وہ اپنے لیے زیادہ سے زیادہ کیا بہتری تلاش کر سکتے ہیں۔ غرض یہ کہ وہ لوگ دریا کے کنارے کنارے دوڑ رہے تھے اور اس وقت بڑی مشکل کا شکار تھے کہ ہر طرف گولیوں کی زبانیں لپک رہی تھی، اور کئی بار یہ چمکدار چنگاریاں ان کے قریب سے گزری تھی، اور آنے والا کوئی بھی لمحہ ایسا ہو سکتا تھا جو ان کو موت کی گھاٹ اتار دے۔ اس سنگین صورتحال سے نادر کچھ پریشان ہو گیا۔ اس نے کہا، فرینٹ، میرا خیال ہے ہمیں آگے کا راستہ ترک کر کے یہاں کوئی چھپنے کی جگہ تلاش کرنی چاہیے، کیونکہ گولیاں چاروں طرف سے برس رہی ہیں اور کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ عظیم آقا، میں اس کے لیے تیار ہوں۔ اور پھر انہوں نے ایک پشتہ دیکھا جو خاصی محفوظ جگہ تھی، اور وہ اس کے قریب پہنچ گئے۔ پھر وہ پشتے کی آڑ میں لیٹ گیا، اور یہ ضروری تھا، ورنہ واقعی اس وقت جو سنگین صورتحال تھی اس کی پیش نگاہ زندگی موت کے قریب سے گزر رہی تھی۔
लेकिन यहाँ पहुंचकर कोहाला बेख्तियार हो गई। वो घुटनों के बल झुकी हुई अपनी आकाजादी को बेख्तियार चूम रही थी और उस पर जानिसार हुए जा रही थी। वो पागल हो गई थी। उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि किस तरह मिशेल को अपने सीने में छुपा ले। बंदूकें बड़बड़ा रही थी और गोलियां अब भी उसके सरों पर से ऊपर से गुजर रही थी। वो उस खौफनाक जंग को देख रहे थे, लेकिन अब उन्हें ये अंदाजा हो रहा था कि सफेद भेड़िए का आखिरी वक्त है और बिखरे हुए गुलाम जिनकी बातें कम अज कम फ्रेंड सुन चुका था, उनके दिलों में अपनी जिंदगी बचाने का कोई तस्वुर नहीं था। वो तो बस इस शैतानी कारखाने को रोए जमीन से मलियामेट कर देना चाहते थे। वो मुसलसल आग बरसा रहे थे और अब उनकी अपनी कोशिशें भी उसके हुसूल में शामिल हो गई थी। धुआं फजा में बुलंद हो रहा था और बढ़ता ही जा रहा था। चुनाचे फजा में बड़ी खौफनाक आवाजें उभर रही थी और इंसानी चीखें आसमानों को चीरे दे रही थी। साइबान के नीचे और चारों तरफ आग अपना डेरा जमाती जा रही थी। नर्सलों का सुनसान जंगल, जिसमें 12-12 और 15-15 ऊंचे नर्सल थे, धड़ाधड़ जल रहा था और यूं महसूस हो रहा था जैसे आग का एक दरिया नमूदार होगा और जो ढांटे मारता हुआ उस खौफनाक इंसानी रिहाइशगाह की जानिब बढ़ रहा हो। नर्सलों के चटकने की आवाजें आ रही थी और उसकी गरज आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ती जा रही थी, जो हवा और आग की आमेजिश से पैदा हो रही थी, और हवा ने भी खूब काम दिखाया था। वो नर्सलों को जल्दी जल्दी अपनी लपेट में ले रही थी और जब गीले नर्सल जलकर सुलगने लगे तो काले काले बादल के बल खाते हुए सुतून आसमान की नीलाहटों की तरफ उभरते हुए नजर आ रहे थे और धुएं के बादल चारों तरफ फैलने लगे। इस तरह कुछ वक्त के लिए गोलियां चलने की आवाजें बंद हो गईं। बस फजा में शोले बुलंद हो रहे थे और चिंगारियां बिखर रही थी और धुएं के अंधेरे आसमान में सुर्ख सुर्ख तारे चमक चमक कर बुझ रहे थे और वो सब कुछ जल रहा था जो उन लोगों ने बनाया था। तब नादिर ने कहा, ये बेहतर वक्त है, आओ अब हम आगे बढ़ें। वो आगे बढ़ने लगे और बहुत दूर तक पहुंच गए। अब उनके पीछे जले हुए नर्सल और जगह जगह उगलता हुआ धुआं नजर आ रहा था। यहाँ तक कि उन्हें वो मोटर बोट नजर आई जिसे वो लंगर अंदाज छोड़कर गए थे। सफर की रफ्तार कुछ और बढ़ा दी गई और थोड़ी देर के बाद वो मोटर बोट तक पहुंच गए। उस वक्त यहाँ कोई भी एक इंसान मौजूद नहीं था और मोटर बोट दरिया के पानी पर हल्के हल्के हिचकोले खा रही थी। यहाँ पहुंचने के बाद नादिर ने कहा, फ्रेंड और कोहाला, अपनी आकाजादी को आराम से लिटा दो और फ्रेंड तुम मेरे पास आओ। इस मोटर बोट को स्टार्ट करने की कोशिश करते हैं। आकाश में इसे चलाने का तरीका जानता, हर तरीका समझ में आ जाता है आका, और बेहतर तो यह है कि तुम उन्हें देखो, मैं ये कोशिश कर सकता हूँ। क्या तुम? हाँ, ज्यादा तो नहीं जानता, लेकिन जब मैं अपने आका यानी तुम समझ रहे हो ना मैं किसकी बात कर रहा हूँ के साथ समंदर पर जाता तो अक्सर मैं उनकी मोटर बोट चलाता था, लेकिन यानी उनके साथ मददगार के तौर पर रहता था। नादिर खुशी से खिल उठा। उसने कहा, तुम इसे स्टार्ट करके थोड़ा सा आगे बढ़ा लो तो बस मैं ये समझूंगा कि हम आगे बढ़ सकते हैं। कोहाला ने तो आकाजादी को संभाल लिया था और मिशेल उसकी आगोश में इस तरह साकित पड़ी थी जैसे उसकी रूह परवास कर गई हो, और फ्रेंड ने बड़ा काम ये किया कि मोटर बोट स्टार्ट कर ली थी और उसके बाद उसका स्टीयरिंग भी संभाल लिया था। तो मोटर बोट आगे बढ़ती चली गई। उन्हें यूं महसूस हुआ जैसे अपने जिस मिशन को उन्होंने नाकाम समझा था उसकी तकमील आखिरी मरहले में पहुंच गई है। मोटर बोट मुनासिब रफ्तार से दरिया का सीना चीरती हुई एक नामालूम मंजिल की तरफ बढ़ने लगी, यानी इधर जिधर उसका रुख था। पीछे वो लोग एक जलता हुआ शहर छोड़ आए थे जिसके निशानात अब भी उनके साथ साथ सफर कर रहे थे, यानी धुएं के वो बादल जो हवा के साथ अपनी रफ्तार बढ़ाते हुए उनके सरों से गुजरने लगे थे। अदर मिशेल और कोहाला एक दूसरे से लिपटी हुई पड़ी थी और कोहाला मिशेल को अपनी दास्तान सुना रही थी। उसने मिशेल को सारी तफसील बताते हुए कहा कि किसी तरह ये दो जवान रहबर बने और किस तरह उन्होंने एक खतरनाक मुहिम सर अंजाम देकर बिलाकर अपना वो वादा पूरा कर दिखाया। और इसी गुफ्तगू के दौरान कोहाला ने मिशेल से कहा, और आकाजादी, अपनी दीवानगी में मैं एक ऐसे खेल का आगाज कर चुकी हूँ जिसके बारे में अगर तुझे बताऊं या मेरे आका डॉक्टर आर्थर को मालूम हो या मेरे शौहर मोंटा को तो वो मुझे बहुत ही बुरी निगाह से देखेंगे। ऐसी कौन सी बात है जिसके बारे में तू इस कदर फकरमंद है कोहाला? और कोहाला मध्यम मध्यम आवाज में नादिर और फ्रेंड से किए इस वादे के बारे में बताने लगी तो मिशेल ने ताज्जुब से कहा, लेकिन क्या तूने इन्हें फरेब दिया था, यानी एक ऐसी बात कही जिससे वो इस काम के लिए आमादा हो जाए? नहीं, ये फरेब नहीं था। हकीकत ये है कि जहाँ जमीन और आसमान आपस में मिलते हैं और बुलंद बाला पहाड़ आसमान की बुलंदियों को छूते हैं, वहीं उनके नीचे दोहरी दुनिया का आगाज हो जाता है, यानी जमीन का दूसरा तबक जिसकी गहराइयों में उतरने के बाद नहीं कहा जा सकता कि इंसानी जिंदगियों को क्या वाकयात पेश आए, और वो जो अंधेरे वाले हैं वो अपनी
रखते हैं उनमें बड़ी सच्चाई है। मगर इसके बारे में तुझे कैसे मालूम, और इससे पहले कुहाला तूने मुझसे इस बारे में तस्करा क्यों ना किया? इसके मंजर में भी एक ऐसी दास्तान है जो मुझे सुनाने के लिए मना किया गया है, और बेहतर है मैं इसे ना सुनाऊं और तू इसे ना पूछे। पूछ। मैंने जिंदगी में कभी कोई बात नहीं छुपाई, लेकिन ये एक ऐसा मौका है कि मैं इसके लिए मजबूर हो गई हूँ। मिशेल ताज्जुब से उसे देखने लगी, फिर उसने कहा, अगर ये तेरा कोई अहद है तो मैं इसके लिए तुझे मजबूर नहीं करूंगी, लेकिन उन लोगों ने जिस तरह हमारे लिए जाशानी की है उसके बाद हमें ऐसा तो नहीं चाहिए कि अपने इरादे से फिर जाएं। मैं भी यही सोचती हूँ, और ये भी सोचती हूँ कि मैंने ये मुआहदा तेरी तरफ से भी कर लिया है, लेकिन क्या तू इसे पसंद करेगी? जिस तरह मेरी इज्जत और मेरी जिंदगी इन लोगों ने बचाई है, उसके बाद मैं इसके लिए मजबूर हूँ कि तेरे किए हुए वादे की पाबंदी करूँ। मेरी आकाजादी, मुमकिन है मेरे मालिक डॉक्टर आर्थर इसे पसंद ना करें, लेकिन हम डैडी के पास तो जाएंगे ना, उनसे हमारी मुलाकात तो होगी ना, उसके बाद ही इस मुहिम का आगाज होगा। पार्ट नंबर 11 यहाँ इख्तिताम पजीर हुआ। किताब दूसरा तबक, किताब का बकिया हिस्सा पार्ट नंबर 12 में समाप्त कीजिए।